उसके बाद एक हदीस सुना देता हूँ, सिर्फ एक हदीस पे अमल कर लो, सारी दुनिया भी आपकी, आखिरत भी आपकी। मेरे नबी ने फरमाया अरबान मन कुन्न फीह मा दर्रहु मा फातहु मिन दुनिया, चार बातें मुझसे ले लो, दुनिया भी तुम्हारी, आखिरत भी तुम्हारी। सिद्क़ हदीसन, हमेशा सच बोलना, झूठ न बोलना, हमेशा सच बोलना, झूठ न बोलना। हिफ्ज़ अमानतन, किसी को धोखा ना देना, किसी को धोखा ना देना। सारे ऐसे तरक्की याफ्ता मुल्कों में हमारे इंडिया पाकिस्तान के नौजवान धोखा देते हैं लड़कियों को, मकामियों को, उनसे शादियां करते हैं, पेपर बना लें, पेपर बनते हैं, फिर भाग जाते हैं। मेरे नबी को बदनाम ना करो, मेरे नबी को शर्मिंदा ना करो। एक वाकया लिखा है एहसान दानिश ने कि दिल्ली में जब अंग्रेज का राज था तो एक ये जो पिक पॉकेट वाला सरदार था, उसके आगे चेले थे, तो उसका एक चेला, एक शागिर्द सिर्फ 2 रुपए लेकर आया शाम को, तो उसने उसको पिटाई की कि सिर्फ 2 रुपए। उसने कहा उस्ताद आज बहुत मोटा माल कमाया था, आज एक अंग्रेज की जेब काटी थी, उसमें बड़े पैसे थे, लेकिन जब मैं 4 कदम चला तो मुझे ख्याल आया कि क़यामत के दिन अगर ईसा अलैहिस्सलाम ने मेरे नबी को गिला दे दिया कि आपके उम्मती ने मेरे उम्मती की जेब काटी थी, तो मुझे उनकी वजह से, मेरी वजह से मेरे नबी को शर्मिंदा ना होना पड़े, तो मैंने जाकर उसको वापस कर दिए और ये 2 रुपए अपने देखे इसका खिलाएं। तो वो उसका उस्ताद भी रोने लगा कि बेटा ये 10 रुपए तेरा आज का इनाम है, तूने कमाल कर दिया। तो मेरे अजीजों, ऐसा काम ना करो जिससे तुम्हारे नबी को शर्मिंदा होना पड़े। यहाँ आप रहते हो, सही तरीके से पेपर बनाओ, गलत तरीके से पेपर मत बनाओ। टैक्स चोरी मत करो, टैक्स की चोरी के लिए हीले बहाने झूठ मत करो, मत करो। मुसलमान सच बोलता है, झूठ नहीं बोलता। मुसलमान धोखा नहीं देता, दयानतदारी से काम करता है। 4 टके बचाकर क्या कर लोगे? झूठ तुम्हारे चेहरे की लानत बन जाएगा, क़यामत के दिन की स्याही बन जाएगा। और मेरे नबी ने फरमाया जो धोखा देता है वो मेरी उम्मत से खारिज हो जाए। मन गश्शा फलैसा मिन्ना, जो नमाज नहीं पढ़ता मेरी उम्मत से खारिज हो गया, ये नहीं कहा। जो रोजा नहीं रखता मेरी उम्मत से निकल गया, ये नहीं कहा। जो धोखा देता है मेरी उम्मत में से निकल गया, मेरी उम्मत में से नहीं है। तो यहां रहना है तो सच्चाई के साथ रहो, दयानतदारी के साथ रहो। शादियां की हैं तो फिर निभाओ, फिर उससे निभाओ, फिर फ्रॉड ना करो। एक दिन आने वाला है तुम्हें अल्लाह के सामने खड़े होना है, तुम्हारे धोखे फ्रॉड सारे खोल के अल्लाह ताला अलग दिखा देगा, और उस दिन शर्मिंदगी ऐसी होगी कि कहीं छुपने की जगह भी नहीं मिलेगी। तो अल्लाह के वास्ते ऐसे मुसलमान बनो कि तुम्हारे जरिए से तुम्हारा इस्लाम चमके, रोशन हो। यहाँ की हुकूमत तुम्हारी तारीफ करे, यहाँ की हुकूमत तुम्हें कितनी मजहबी आजादी दे रखी, कितनी आसानियां दे रखी हैं। तो इनके साथ चीटिंग मत करो, इनको धोखा मत दो, इनके साथ फ्रॉड मत करो, इनका टैक्स ना चुराओ, इनको पूरा टैक्स दो, जितना वो तुम्हारा बनता है सारा दो। अल्लाह तुम्हें अपने, ये तुम्हारा सदका बनेगा। ज़कात तो मुसलमान को दी जाती है, यहाँ तुम्हें नजर नहीं आता। अपने पाकिस्तान में, इंडिया में ज़कात भेजो, लेकिन सदकात इन कालों को दो जो गुर्बत के मारे तुम्हारे घरों में काम करते हैं, तुम्हारे पास काम करते हैं। इनको सदकात दो, नफली सदकात, इनको जितना दे सकते हो दो। ये तुम्हारे हमदर्द बनेंगे, तुमसे मोहब्बत करेंगे, तुमसे तुम्हारे करीब आएंगे, तुम्हारे एहसान मंद होंगे। मुसलमान बखील नहीं होता, मुसलमान सखी होता है। तुम ऐसे जोड़ के क्या करोगे? कब्र में कितने लेके जाओगे? तो मेरे नबी ने फरमाया एक सच बोलो, एक धोखा ना दो। तीसरा फरमाया अखलाक अच्छे करो, हुस्न खलीकतन, अपने अखलाक अच्छे करो। और चौथा फरमाया इफ़्फ़तुन फी तुअमतिन, रिज़्क़ हलाल कमाना, हराम ना कमाना। यहाँ आके शराब की दुकान ना खोल बैठना कि पैसे ज्यादा बनते हैं। आग लगा दो उस कमाई को जिस पे तुम्हारा अल्लाह नाराज हो और अल्लाह का रसूल नाराज हो। तुम्हारा एक रैंड जो हलाल का है, तुम्हारे लाखों हराम के रैंड से ज्यादा अल्लाह को महबूब और पसंद है, और उसमें ज्यादा बरकत है। हराम खा के ना कोई सुख की नींद सोता है, ना सो सकता है। अल्लाह को भुला के ना किसी ने चैन पाया है, ना पा सकता है। ये 4 बातें आप ले लें, मैं ले लें, तो हमारी जिंदगी ये भी खूबसूरत, वो भी खूबसूरत। सच बोलना, सच बोलना, किसी को धोखा ना देना, दयानतदारी, अखलाक अच्छे करना, अखलाक अच्छे करना, रिज़्क़ हलाल कमाना। हजरत साद बिन माज बैठे थे, हमारे नबी की नजर पड़ी उनके हाथों पर, हाथ बड़े सख्त थे। आपने कहा तेरे हाथ क्यों सख्त हैं? कहा जी बच्चों के लिए रोटी कमाता हूं तो हाथ सख्त हो गए। तो आपने उनके हाथों को पकड़ के बोसा लिया ऐसे और फरमाया बच्चों को हलाल खिलाते जो हाथ ऐसा हो जाता है उस पर जहन्नुम की आग हराम हो जाती। हमारी तो कमाई
آپ کی کمائیوں میں سچ اور دیانتداری ہو تو اللہ کی قسم 24 گھنٹے نماز لکھی جائے گی. پانچ نمازیں نہیں لکھی جائیں گی, 24 گھنٹے کے سجدے لکھے جائیں گے. کام میں, جاب میں, شاپ میں, کاروبار میں, اپنی ملازمت میں اگر آپ سچائی اور دیانتداری والے ہو تو آپ کا ہر لمحہ خوبصورت ہے اور نماز اور بندگی ہے. اپنی فیملیز کے ساتھ رہتے ہو, ماں باپ ہیں, ان کی دعا لے لو, ان کی دعا لے لو. بیویاں ساتھ, ان کو عزت دو, احترام دو. گھر والوں کو حسن سلوک سے رکھنا یہ بہت بڑا ایمان ہے. میرے نبی نے فرمایا سب سے اعلیٰ درجے کا مسلمان ہو جو بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کرتا. پھر آپ نے کہا میں اپنی بیویوں کے ساتھ سب سے اچھا سلوک کرتا ہوں. تو وہ ایک نوجوان میرے پاس آیا, کہنے لگا جی بیوی سے جھگڑا بہت ہوتا ہے تو مجھے کوئی تعویذ دے دو. میں نے کہا بیویوں پہ تعویذ چلتے ہی کوئی نہیں. کہنے لگا کیا کروں؟ میں نے کہا ایک طریقہ بتاتا ہوں. کہنے کے بتائیں. میں نے کہا ہر دفعہ جب کھانے پہ بیٹھو 2-3 لقمے اپنے ہاتھ سے کھلا دیا کرو. کہنے لگا اس سے کیا ہوگا؟ میں نے کہا یہ تو تم بعد میں دیکھو گے کیا ہوگا, تم کرو تو صحیح. کوئی 2 ہفتے گزرے, میری اس کی اچھی دوستی تھی, اللہ اس کی بخشش فرمائے, تو فوت ہو گیا. میں نے پوچھا, اس کا فون آ گیا نا, تو میں نے پوچھا وہ میری بات پہ عمل کیا؟ کہنے لگا نہیں. میں نے کہا کیوں؟ کہنے لگا شرم آتی. میں نے کہا لڑتے ہوئے شرم نہیں آتی؟ بولا عورت بھی کوئی ذات ہے جس سے لڑا جائے. وہ غصے میں بھی آئے تو کمزور ہے, کمزور سے درگزر کرنا ہی انسانیت ہے. میرے نبی نے فرمایا شریف آدمی بیوی سے دب کے چلتا ہے اور کمینہ آدمی بیوی کو دبا کے چلتا ہے. تو میں کمینہ بن کے نہیں رہنا چاہتا, میں شریف بن کے رہنا چاہتا ہوں. یغلبہن اللئیم وَيَغْلِبْنَ الْكَرِيمِ لَأَنْ أَكُونَ مَغْلُوبًا كَرِيمًا أَحَبُّ إِلَيَّ مِنْ أَنْ أَكُونَ لَئِيمًا غَالِبًا. سبحان اللہ. تو میں شرافت والا بننا چاہتا ہوں, کمینہ نہیں بننا چاہتا. میں نے کہا تمہیں لڑتے ہوئے شرم نہیں آتی؟ گاما پہلوان پنجاب والوں نے سنا ہوگا, بہت بڑا رستم تھا. وہ پارٹیشن کے بعد پاکستان آ گیا لاہور, تو سبزی لے رہا تھا تو پاؤ تاؤ پہ کوئی ہو گیا جھگڑا, تو وہ دکاندار کے پاس گلاس, اس نے گلاس اٹھا کے مارا گامے کو, اس کے یہاں لگا, خون نکل آیا. اس نے چپ کر کے پکڑی کھولی اور نیچے سے یوں اس کو لا کر باندھ کے چل پڑا. تو لوگ انہوں نے اس کو پکڑ لیا, پہلوان جی اے مڑا جا بندہ تو مار گیا, تجھے نو آکھی کچھ نہیں, تجھے پہلوان. کہنے لگا ماڑے نو مارنے شرم آتی ہے. وہ کہنے لگا کمزور کو مارتے ہوئے شرم آتی. تو عورت پہ ہاتھ اٹھانا, یہ گالیاں دینا, اس کے ماں باپ کو گالیاں دینا, یہ تو جانوروں کا کام ہے, انسانوں کا کام تو نہیں ہے. میں نے کہا کر اور مجھے بتا. کوئی 2 گھنٹے بعد اس کا فون آیا, کہا مولانا صاحب کمال ہو گیا. میں کیا ہوا؟ کہ میں نے اس کے منہ میں لقمہ ڈالا ہوتا, منہ تھے کھلے رہ گئے, منہ کھلے رہ گیا. مجھ سے کہنے لگی تو خود تو کر نہیں سکتا, کس نے تمہیں یہ سکھایا ہے؟ کس نے سکھایا؟ اس نے کہا مجھے مولی طارق جمیل نے سکھایا. اور میں ایسے چولی اٹھا لی. اللہ مولی طارق جمیل اور اس کے بچوں کا بھلا کرے جس نے تمہیں انسان بنایا. اپنے گھروں کو آباد کرنا تو اخلاق اچھے کرو, بول میٹھا کرو, بچے ساتھ ہیں ان کو محبت سے لے کر چلو. اب ایسے دیش میں ہو جہاں ہمارا دینی ماحول